अस्सलाम वालेकुम जी। जो मौजू है वो है एक्सटेंशन का। और मैंने 3 साल पहले भी कुछ फेसबुक पे, उस वक्त मैं ज़्यादा एक्टिव था, तो वहाँ पे लाइव प्रोग्राम्स में बार बार ये बात करता था। आज भी मेरा जो सा ना मौक़िफ़ यही है। देखें, एक्सटेंशन एक बहुत ही बड़ी लानत होती है, एक गाली होती है, स्पेशली जब आप किसी इदारे से मुंसलिक हों। हम इदारा ही चलें क्या लेते हैं, एक डिपार्टमेंट है, डिपार्टमेंट से मुंसलिक हों और फिर आप इतनी ताकत को हासिल कर लें और उसके बाद ये कहें कि मेरा इरादा नहीं है और इस तरीके की बातें हैं। और जो पॉलिटिशियंस और वो भी स्टैंड ना ले सकें, इसलिए कि जो मीडिया है उसने एक ख़ास किस्म का एजेंडा बनाया हुआ कि कोई सी पॉलिटिशियन का कोई लफ्ज़ पकड़ा जाए तो हम उसको जो सा सबक सिखा के रख दें। अच्छा, एक्सटेंशन एक्सेल में है क्या? एक्सटेंशन ये चीज़ होती है कि किसी डिपार्टमेंट के अंदर जो अफसरान हैं, उनका जो हेड होता है, जो चीफ होता है, उसकी रिटायरमेंट का वक्त आ जाए और उसको या जो हुकूमत है उसको ये पता लगे कि जितने बाकी अफसरान हैं वो सारे नाअहल, नालायक और इस काबिल ही नहीं है कि वो हेड कर सकें। मतलब एक होता है गधा, एक होता है घोड़ा। ये दोनों एक बराबर होते हैं, दोनों की अपनी खुसूसियात होते हैं। हमारे माशरे में गधे को गाली दी जाती है, जबकि वो घोड़े के बराबर का ही होता है, उसकी अपनी एक अफादियत होती है। लेकिन एक होता है खच्चर। खच्चर वो होता है कि जिससे काम लिया जाता है, लेकिन वो बेचारा पैदा हो जाता है, खुद कुछ नहीं कर सकता, मतलब अपनी नस्ल नहीं बढ़ा सकता, वो दोनों के मिलाप से ना बना दिए जाते हैं। तो इसका वाज़े मतलब ये होता है कि जो चीफ है ना, उसके बाद जो मौजूदा चीफ है जो रिटायर हो रहा है, उसके बाद जो है ना बाकी सारे खच्चर हैं कि जो पैदा तो हो गए हैं, वो इसके ऊपर आने की काबिलियत नहीं रखते, वो नस्ल पैदा करने की काबिलियत नहीं रखते, वो इस सिस्टम को चलाने के काबिल नहीं। तो 3 साल पहले जितने अफसरान थे, तो मैं तो ये समझता हूँ कि उनको भी चाहिए कि ठीक है, जर्नल लगा लें अपने नाम के साथ। बहुत गलत बात कर रहा हूँ, लेकिन मजबूर होकर कर रहा हूँ। लेकिन क्योंकि उनके ऊपर एतमाद नहीं किया गया, तो लिहाजा जो उस लाइन के अंदर थे उनको अपने नाम के आखिर में खच्चर लगा लेना चाहिए, क्योंकि वो खच्चरे ही थे। तो अभी भी जो है ना, अगर ये जो 6 महीने एक्सटेंशन दे दो, तो 4 महीने एक्सटेंशन दे दो, तो नई जो है ना वो ले देंगी। तो इसका मतलब ये है कि ये जो बाकी के हैं ना इस टाइम में 5-6 जो बंदे हैं, इन सबको भी जो है ना रिटायरमेंट होते ही या लाइन से निकलते ही उनको अपने नाम के साथ जो है ना लाजमन जर्नल लगाएं ना लगाएं, लेकिन परमानेंटली वो जर्नल रिटायर लग जाता है ना, तो वो रिटायर लगाएं या जर्नल लगाएं या जर्नल रिटायर लगाएं, जो भी लगाएं, लेकिन नाम के आखिर में जो है ना खच्चर ज़रूर लगाएं। तो ये बहुत सख्त बात कर रहा हूँ, लेकिन हकीकत यही है। ये बात साबित करता है हुकूमत, और ये बात साबित करता है वो शख्स कि मेरे पास मैं कोई ऐसी नस्ल ही नहीं पैदा कर सका कि जो आगे नस्ल आगे बढ़ा सके। और मेरा ख्याल है कि ये फिर काकूल एकेडमी को भी जो है ना बंद कर देना चाहिए। जैसे वहाँ पे वो चीख के जो है ना हमारे सामने, जिस पे लोग हंस रहे होते हैं, वो ट्रेनिंग कर रहे होते हैं, मतलब उनके अंदर इतनी सलाहियत ही नहीं है कि वो चीफ पैदा कर सके। जो आता है वो आके चिमड़ जाता है, वो कहता है बस मेरे सिवा जो है ना सिस्टम ही कोई नहीं चला सकता, अपने दायरे में नहीं रहते। फिर ये जो काम करते हैं वो गैर सियासी काम करते हैं, वो प्रॉपर्टियों के काम करते हैं। तो ये बड़ी सख्त बात कर रहा हूँ, लेकिन क्या करें, मतलब दूसरी तरफ से वो गाली पड़ रही होती है जिसका कोई हिसाब नहीं। और यहाँ पे बस इसी चक्कर में बैठे हुए होते हैं कि यार अदब व अदाब के अंदर रहें, पर्चे ही ना कट जाए, पीछे ना पड़ जाए। मतलब शर्म से डूब मरने का मुकाम है कि यार एक शख्स को लाया गया कि 3 साल आप सर्व करो और उसके बाद अगला आ जाएगा। अच्छा, ये जो होती है ना प्राइम मिनिस्टर की सवाबदीद होती है। सवाबदीद का मतलब ये नहीं होता कि वो बादशाह होता है जिसको चाहे वो लगा दे। जो ऊपर टॉप 10 के अंदर पहुंचते हैं ना, उनके अंदर वो चेक कर लेता है कि यार इनमें ज़्यादा बेहतर कौन सा। बाज़ टाइम नंबर 1 पे एक ही बैच के होते हैं तकरीबन,
یعنی کہ ایک ہی وقت میں وہ افسر بنے ہوئے ہوتے ہیں جو وہاں تک پہنچتے ہیں. تو وہ جو ہوتے ہیں ان میں سے وہ اس کو یہ چوز کرنا ہوتا ہے کہ یار یہ جو پہلے نمبر والا ہے یہ بہت اسٹرکٹ ہے، یہ بات سنتا نہیں ہے لیکن اپنے کام بہترین کرتا ہے. جب سنتا نہیں ہے تو پھر اس کے جو آرڈرز ہوتے ہیں وہ جب تک ہم دیتے رہیں تو ٹھیک ہے، لیکن ڈیسیجن کرنے میں پھر یہ معاملات، دوسرے والا ایسا ہے، تیسرے والا ایسا ہے، چوتھے والا ایسا ہے، اس کے اندر یہ خوبی یہ کہانی، یہ جو فلانا ہے نمبر کا 5ویں 6ویں 7ویں نمبر کا یا دوسرے نمبر کا یا پہلے نمبر کا، اس کے اندر یہ تمام خوبیاں پائی جاتی ہیں، اس میں خامیاں بہت ہی کم ہیں، تو لہٰذا اس کو لگا دیا جائے. اب وہ پہلے دوسرے سے 6ویں یا 10ویں کو لگا دیتا ہے تو یہ اس کی ثوابدید ہوتی ہے. یہ نہیں ہوتا کہ باقی کے نالائق ہیں کہ وہ لگنے کے قابل نہیں ہیں، وہ بھی لگ سکتے ہیں. اس میں تھوڑی سی خوبی کم ہوتی ہے. بعض ٹائم دیکھیں نا، کسی کے 4 بیٹے ہوتے ہیں، کسی کے 3 ہوتے ہیں، 2 ہوتے ہیں، لیکن بعض ٹائم دوسرے تیسرے پہلے میں سے کوئی ایک زیادہ لائق ہوتا ہے، ایک بہت ہی نالائق ہوتا ہے. تو اس کا مطلب یہ تو نہیں ہوتا کہ مطلب کوئی اس میں برائی ہے جو نالائق ہے. نہیں، یہ کسی کو کیسی تربیت ملی ہوتی ہے، کسی کو کیسے مواقع ملے ہوتے ہیں، کسی کا مزاج کیسا ہوتا ہے، اس کی صورتحال کیسی بن جاتی ہے. تو ہم دیکھتے ہیں ترقی کرنے میں بھی کسی کو چانسز کیسے ملتے ہیں. تو اکثر ہم دیکھتے ہیں کہ گھروں کو جو سنبھال رہے ہوتے ہیں، بڑی فیملیز کو، وہ بڑا بیٹا نہیں سنبھال رہا ہوتا، دوسرے تیسرے چوتھے نمبر کا. اور بعض ٹائم ایسا ہو جاتا ہے کہ ہاں جی یہ پگڑی تو بڑے کے سر پہ ہی بندھے گی. وہ ٹھیک ہے علامتی طور پہ باندھ دی جاتی ہے، لیکن فیصلے جو ان سے تھا نا وہ کر رہا ہوتا ہے جو قابل ہوتا ہے، جو قربانیاں زیادہ دیتا ہے، جو طریقے سے چلتا ہے، جو سب کو جوڑ کے چلتا ہے. تو یہ خصوصیات دیکھی جاتی ہے نا گھر کے اندر. ایسے ہی وزیر اعظم کی ثوابدید ہوتی ہے کہ وہ چنتا ہے. ہاں یہ بات ضرور ہے، اس میں کچھ تبدیلیاں ہونی چاہیے، قوانین بننے چاہیے نئے، لیکن ابھی تک کا جو رائج قانون ہے وہ یہ. لیکن طاقت اتنی حاصل کر لی گئی، ریاست کے اندر ریاست بنا لی گئی اور ملک کا بیڑا غرق ہو گیا، اور وہ پیچھے ہٹنے کے لیے نہیں تیار. ایک آدھی پریس کانفرنس بھی کی ہے ڈی جی آئی نے، تو وہ یہ کی ہے کہ ہمارے چیف کے اوپر جو انسان ہے وہ گالیاں دے رہے ہیں، ہمارے ادارے کو گالیاں دے رہے ہیں. وہ یہ تو نہیں کہا کہ ہمارے آئین کا بیڑا غرق کر دیا، اس ملک کا بیڑا غرق کر دیا. تو یہ افسوس کی بات ہے. انہوں نے اپنی ذاتی جو ہے عزت اور بے عزتی کے لیے جو انسان ہے جو کچھ بھی کیا تو ٹھیک ہے، ایک دفعہ انہوں نے کہہ دیا. بعض ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ پرفیکٹ نہیں ہوتا انسان، اندر کھانے وہ عمل اس پہ شروع کر دیں تو بڑی اچھی بات ہے، کیونکہ اتنے پروفیشنل تو نہیں ہیں وہ، کیونکہ حکومت کا وہ حصہ نہیں ہے، نہ ان کو ترجمانی کرنی چاہیے. میں تو بار بار کہتا ہوں کہ یہ جو وزارت اطلاعات و نشریات ہے ریاست کے اندر، جو دوسری ریاست ہے ڈی جی یہ ISPR، اس کو بالکل بند ہونا چاہیے. یہ تو عوام کی شکایات موصول کرنے کے لیے ہونا چاہیے یا اس کو جواب دینے کے لیے ہونا چاہیے. اس کے ٹویٹر اکاؤنٹ اور یہ پریس کانفرنسز یہ تو دوسری ریاست کا بالکل ثبوت ہے. تو لہٰذا بات کو یہیں پہ ختم کرتے ہیں جی. بالکل یہ ایکسٹینشن نہیں ہونی چاہیے، ورنہ ضرور بلکہ ریٹائر ہونے سے پہلے ہی جو انسان لگا دیا جائے کہ یہ جتنے ہیں نا 5 6 7 جو ہیں شروع کے، سب کے ساتھ کھچر لگا دو. اللہ حافظ.